बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हुसैनी बारगाह में तुम यजीदी खून के प्यासे, तुम हमें भेड़िया कहता मगर तुम उससे बदतर हो। सुअर तुम हो नहीं सकते, नजस तुम उससे ज्यादा हो। तुम्हें वो मौत दे अल्लाह कि जिस पर मौत भी कांपे, आमीन। जो कुछ पेशावर में हुआ उसके बाद कुछ चीजें और सामने आ रही हैं, इन पर बात करेंगे। मेरी पेशावर में कुछ दोस्तों से बात हुई बहुत लेट, मैं कुछ मसरूफियत में था तमाम दिन, बहुत लेट उनसे बात हुई इस वाकये के कई घंटों के बाद। तो भी वहां पर एम्बुलेंसेस के सायरन मुसलसल सुनाई दे रहे थे। मैंने पूछा अब क्या हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि अब जसद खाकी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किए जा रहे हैं उन लोगों के जो शहीद हुए हैं। तो 57 अफराद आखिरी इत्तलात आने तक शहीद हुए हैं। इस पूरे वाक़े पर बात करेंगे, कुछ चीज़ें मालूम हुई इस बारे में वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं, आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा, बिलावल भुट्टो की बहन, जरदारी साहब की बेटी, उनके साथ जो हुआ पीपल्स पार्टी के इस लॉन्ग मार्च में कि एक ड्रोन जो था वो उनके बहुत करीब उड़ रहा था, बहुत करीब, और उसके बाद ड्रोन ऑपरेटर से उसका कंट्रोल जो है वो छूट गया, वो उसके काबू से बाहर हुआ और आसिफा भुट्टो जरदारी के चेहरे पर एक कट आया। बताया जा रहा है कि डॉक्टर्स की जानिब से कहा गया कि एक टांका लगाने की जरूरत है। आसिफा ने कहा नहीं, वो मुल्तान जाएंगी और वो डॉक्टर से मजीद कंसल्ट करेंगी, फिर उसके बाद इस सिलसिले में कोई फैसला किया जाएगा। तो उन्होंने वो टांका लगाने से मना कर दिया और वो मुल्तान चली गई। उसके बाद जो हुआ वो ज्यादा अजीब है। ये फरहान मलिक साहब हैं, मेरे दोस्त हैं, समा टीवी के डायरेक्टर हैं, जियो में हमने साथ काम किया हुआ है। फरहान साहब ने लिखा है ट्विटर पे आके, एन अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट हैपेंड ड्यूरिंग द पीपीपी लॉन्ग मार्च कवरेज when our drone operator lost control of the drone camera and it hit आसिफा भुट्टो जरदारी। हमारा ड्रोन जो था ऑपरेटर से उसका कंट्रोल लूज हुआ और वह आसिफा भुट्टो जरदारी को जा लगा। वी होप एंड प्रे दैट शी इज सेफ एंड अपोलोजाइज फॉर द मिसहैप। हम उम्मीद करते हैं वो ठीक है, जो हुआ उसके लिए हम माफी मांगते हैं। बट वी ऑल्सो रिक्वेस्ट, लेकिन हम ये दरखास्त भी करते हैं पीपीपी लीडरशिप टू रिलीज आवर स्टाफ मेंबर्स। यरगमाल बनाया गया, समा के लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों की जानिब से यरगमाल बनाया गया। डॉक्टर शहबाज गिल ने इस वाक़े पर लिखा कि जरदारी खानदान और उनके हवारियों ने पहले समा टीवी के स्टाफ को यरगमाल रखा, फिर एक्सप्रेस न्यूज मुल्तान की ब्यूरो चीफ शकील अंजुम को यरगमाल रखा, उनसे फोन छीना, फिर मारपीट करके वीराने में छोड़ दिया। ये किस किस्म की बौखलाई हुई हरकतें कर रहे हैं ये लोग, ये शहबाज गिल साहब का सवाल है। एक एक्सीडेंट हुआ है, नहीं होना चाहिए था। आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा को चेहरे पर एक छोटी सी चोट लग गई है, नहीं लगनी चाहिए थी, माफी मांग ली गई है, इंसानी गलती है। उसके बाद जो है वो स्टाफ को आपने अपने गमो गुस्से का इजहार करके छोड़ देना चाहिए था। उनको यरगमाल रखना ये बहुत बड़ी ज्यादती है। और फिर उसके बाद एक्सप्रेस की टीम के साथ भी ये सब कुछ हुआ, ये बहुत बड़ी ज्यादती है। इसका क्या मतलब है? ये जो जाते हैं मिनिस्टर्स अपना पूरा काफिला लेकर, जिसमें दर्जनों गाड़ियां होती हैं, और कई दफा इस काफिले में आकर कोई गरीब का बच्चा मर जाता है। ये जब मिनिस्टर्स होते हैं, हुकूमत में होते, तब तो ऐसे वाकयात होते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ हुआ था, ये पहुंच रहे थे कराची में और वो बच्ची बिस्मा मर गई थी, और फिर उसके बाद जो है उसके बाप को बुलाकर उससे ताजियत की गई थी। तो क्या करें, उस बच्ची के लवाहिकीन, इलाके के लोग बिलावल को यरगमाल बना लें। शहरी रहमान साहिबा की गाड़ी जो है उससे या उनके काफिले में शामिल गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था, एक शख्स की मौत हुई थी, यरगमाल बना लें वो शहरी रहमान साहिबा को। मियां साहब वापस आ रहे थे, मुझे क्यों निकाला करते हुए। लाला मूसा के पास एक बच्चा था, वो मर गया था, मियां साहब के काफिले की गाड़ी की टक्कर से वो बच्चा मर गया था। वो मियां साहब को, सफदर को, बाकी लोगों को उस वक्त यरगमाल बना लेते। नहीं, ये नहीं किया जाता। एक आम आदमी में ताकत नहीं होती, इन लोगों में ताकत होती है। ये लोग ताकत के घुमंड में यरगमाल बना लेते हैं। गलती छोटी हुई है, उस पर यरगमाल बनाया गया है। इनके काफिलों से लोग मर जाते हैं, ये लोग यरगमाल बना लिए जाएं तो फिर पता चले इनको, और बना लेना चाहिए लोगों को। जब इस किस्म की हरकतें होती हैं, इनको यरगमाल बनाए, उनसे कहें बच्चा मार दिया आपने हमारा, जिंदा करके दो। ये भी नहीं कि इसका मुआवजा अदा करो, ये भी नहीं कि आपने क्या किया, इनसे माफी मंगवा, बोलो जिंदा करके दो। मार दिया आपने जीता जागता इंसान, जिंदा करके दो। ये छोटी सी चोट लग जाए, आंख के पास कट, तो उस पर यरगमाल बना लिया, स्टाफ को मारा पीटा इन लोगों ने। और ये इनका राज है, इनके वालिद गिरामी का राज है, इसलिए सब कुछ हो रहा है। तो इस वाक़े पर मुझे इतनी बात करनी थी, ये नहीं होना चाहिए। आप जमहूरियत पसंद लोग हैं,
یہی میڈیا آپ کی تمام کوریج کر رہا ہے اور اسی میڈیا کے ساتھ آپ کا یہ رویہ ہے, بہت ہی افسوسناک ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں, یہ جو پشاور میں ہوا اس کے حوالے سے میری فدا عدیل صاحب سے کچھ دوستوں سے بات ہوئی. میں ان سے پوچھا کیا ہو رہا ہے, انہوں نے کہا اب بھی جو ایمبولینسز کی آوازیں آپ کو آ رہی ہیں اور لوگ روتے سنائی دے رہے ہیں, جسد خاکی منتقل کیے جا رہے ہیں. اس میں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ افغانستان کے حالات ہیں, ٹی ٹی پی کے معاملات ہیں, اور یہ دیکھنا ہے کہ جب ہماری بات چیت ختم ہو گئی تو ہم کتنے تیار تھے. 15 اگست کی تبدیلی جو ہوئی تھی اس کے بعد یہ پتا تھا کہ بہت کچھ ہوگا ہمارے ہاں, ہماری گلیوں میں خون کی ہولی کھیلی جا سکتی ہے, یہ پتا تھا. تو ہم کتنے تیار تھے؟ اس سوال کا جواب ہمیں خود سے کرنا چاہیے. اس سوال کا جواب عمران خان صاحب کو شیخ رشید صاحب سے بھی پوچھنا چاہیے, افواج پاکستان سے, سیکیورٹی فورسز سے, سب سے پوچھنا چاہیے کہ یہ کیوں ہوا ہے, ہماری تیاری کا عالم کیا تھا. تو یہ چیک کرنے کی بات ہے, یہ بات یاد رکھنی چاہیے ہمیں کہ ہمیشہ حملہ کرنے والے کے پاس ایج ہوتا ہے. آپ تیار کھڑے ہیں, لیکن آپ تیار کھڑے ہیں, جو لوگ آ رہے ہیں حملہ کرنے وہ ایک عام شہری کی طرح آ رہے ہیں, پتہ نہیں ہے کہ ان میں سے کون حملہ کر دے گا. بالکل اسی طرح سی سی ٹی وی فوٹیج میں آپ نے دیکھا ہے, وہ آیا, اس نے اچانک آ کے گولی چلائی, اندر گھسا, اور اندر گھستے ہوئے بھی ایک تنگ راہداری میں سے بھی اس نے 2 لوگوں کو گولی ماری اور اندر جا کے دوسری صف میں پیش امام صاحب کے سامنے اس نے اپنے آپ کو اڑا لیا ہے. شہر کی 2 بڑی امام بارگاہوں میں سے ایک امام بارگاہ تھی, پورے شہر سے لوگ یہاں نماز ادا کرنے آتے تھے. اور جو اندرون شہر ہے پشاور کا, فصیل شہر کے اندر والڈ سٹی پشاور, اس کے اندر تھی یہ قدیمی امام بارگاہ ہے, اور یہاں پر یہ ہوا ہے. دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ ہمیں کیا بتاتی ہے. او آئی سی کی کانفرنس ہونے جا رہی ہے, اس سے پہلے ہونا اس کا, آسٹریلیا کی ٹیم آئی ہوئی ہے, اس موقع پر ہونا, پہلے میچ کے موقع پر ہونا اس کا, یہ بہت اہم ہے. پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے کوئی بھی موقع نہیں چھوڑیں گے. یہ ایک بار پھر وہی کیا گیا. ہماری اس پر سیاست بھی ہو رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی ترجیح نہیں ہے دہشت گردوں سے نمٹنا, اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے ہمارے ہاں. عمران خان صاحب نے اس پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ پشاور کی امام بارگاہ پر بزدلانہ دہشت گرد حملے کے تناظر میں سی ٹی ڈی اور ایجنسیوں سے رابطے میں اور اس ضمن میں جاری کارروائیوں کی ذاتی طور پر نگرانی کرتا رہا ہوں. یہ دہشت گرد کہاں سے آئے, اس حوالے سے تمام معلومات اب ہمیں میسر ہیں, چنانچہ پوری قوت سے ان کے تعاقب میں جا رہے ہیں. ہماری ایجنسیز نے پتہ لگا لیا ہے ان لوگوں کے بارے میں بہت کچھ, اور یہ جو پتہ لگا لیا ہے اس میں ٹیکنالوجی کی اور انٹیلیجنس کی بہت بڑی کامیابی ہے. تو یہ پتہ لگا لیا گیا ہے, اب ان کے ساتھیوں کے پیچھے ہیں اور ان کو ٹھکانے لگایا جائے گا انشاءاللہ. اور یہ اسی طرح سے ہوتا آیا ہے, اور اس کو جڑ سے اکھاڑ نہیں پھینکا جا سکتا مکمل طور پر, لیکن منیمائز کیا جانا چاہیے, اور یہ ضروری ہے کہ فوری طور پر کیا جائے, فوری طور پر موو کیا جائے. آخر میں جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں, امریکہ سے آواز اٹھی ہے, اور امریکہ سے اٹھنے والی آواز میں مطالبہ کیا گیا ہے صدر پیوٹن کے قتل کا. یہ امریکی سینیٹر ہیں لنزے گراہم, امریکی ایوان میں 20 برس سے موجود ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ روس میں کاش کوئی صدر پیوٹن کو قتل کر دے, پھر یہ حالات قابو میں آ سکتے ہیں, پھر یہ صورتحال بہتر ہو سکتی ہے کہ کاش کوئی پیوٹن کو قتل کر دے. یہ ٹھیک ہے کہ جنگ جو ہے وہ کسی بھی طور درست نہیں ہوتی, جنگ کا کوئی جواز بھی فراہم نہیں کیا جا سکتا, بمباری کا کوئی جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا, لوگوں کو مارنے کا کوئی جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا. لیکن جو کہہ رہا ہے, ایسی موقع پہ انگلش میں کہتے ہیں لک ہو از ٹاکنگ بائی دا وے. یہ وہ لوگ ہیں جو دھڑا دھڑ ملکوں پر مسلسل بمباری کرتے رہے ہیں. یہ جنگ سے پیچھے ہٹتے تو اس بات پہ نوبیل انعام امن کا لے لیتے. یہ عراق پہ, افغانستان پہ, ویتنام پہ, کمبوڈیا پہ یہ مسلسل بمباری کرتے رہے ہیں, اور اب یہ انسانی حقوق کے چیمپئن بھی سب سے بڑے ہیں, اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی پیوٹن کو قتل کر دے. ان کے قتل کا مطالبہ کیا جانا چاہیے تھا. جب یہ لوگ ملکوں بمباری کر رہے تھے تو پھر بالکل اسی طرح سے ان کے قتل کا مطالبہ کیا جانا چاہیے تھا جس طرح سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.